औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑनलाइन लेक्चर्स बाय कासिम इंसजाद के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज का हमारा टॉपिक ये है कि फ़िज़िकल रिमांड और जुडिशल रिमांड में क्या फ़र्क है और रिमांड का असल मतलब क्या है। इससे पहले ये लेक्चर स्टार्ट करें तो आपसे गुजारिश है कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें ताकि तमाम वीडियोज़ आप तक पहुँच सकें। आम तौर पर जब से मैं वकील बना हूँ तो तमाम जितने मुल्ज़मान पार्टी होती है, उसका भाई बहन या उसके माँ बाप, कोई भी मेरे सामने आता है तो वो कहता है कि यार ये रिमांड पुलिस ना ले। तो रिमांड का आम तौर पर ये होता है, लोगों के जहन में होता है कि ये शायद पुलिस को जज की तरफ से इजाज़त मिल जाती है कि इसको आप मारें, पीटें, जुल्म करें और इससे ज़बरदस्ती मनवाएं। इसका ऐसा मतलब हरगिज़ नहीं है। और फ़िज़िकल रिमांड, मेरे पास ऐसे क्लाइंट्स भी आते हैं जो चाहते हैं कि किसी न किसी तरीके से बंदी पड़ जाए। बंदी क्या होती है? किसी फ़ौजदारी मुकदमे में जब FIR होती है तो वहाँ पर पुलिस अपने रजिस्टर में उसको बंद करने की रपट करता है कि ये हमने इसको इनक्रिमिनेटिंग मटीरियल और इतना एविडेंस है कि हम इसकी तफ्तीश करने के लिए तैयार हैं, तो वो बंदी डाल दी जाती है। उसके बाद 24 घंटे के अंदर अंदर उसने पुलिस ने पेश करना होता है इलाका मजिस्ट्रेट साहब के पास, और 14 दिन से ज़्यादा वो अपने पास कस्टडी में नहीं रख सकते। तो आम तौर पे जो पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस की वजह से FIRs होती हैं तो उसमें बंदी नहीं डाली जाती और पुलिस नाजायज़ तौर पर उन्हें अपनी कस्टडी में रखते हैं काफ़ी अरसे के लिए। तो इसका बड़ा नुकसान होता है। लोग कहते हैं कि किसी तरीके से हमारी बंदी डाल दी जाए। तो आम तौर पे इसकी अबूरी ज़मानत, इसका हल है कि अबूरी ज़मानत करा ली जाए, चाहे वो 302 हो चाहे 376 हो, बड़ा जुर्म हो। लेकिन उसमें क्या होता है, अगर आपको ये ख़तरा है कि पुलिस आपको नाजायज़ कस्टडी 10, 15, 20 दिन के लिए अपने पास रख लेगी, तो फिर आप उसमें कम से कम 14 दिन से तो एक पर्चे में ज़्यादा अपने पास रख भी नहीं सकते। अगर उनके पास 10 पर्चे एक थाने में हैं तो वो सारों का रिमांड एक साथ ही लेंगे। ये नहीं हो सकता कि वो बार बार लेते रहें। तो 14 दिन से ज़्यादा वो अपने पास रख नहीं सकते किसी भी रिकवरी के लिए। लेकिन आम तौर पे 6-8 दिन में जुडिशल रिमांड हो जाता है। फ़िज़िकल रिमांड ये होता है कि ये शख्स आपकी कस्टडी में है और एक किस्म की अमानत होती है कोर्ट की तरफ से कि आप इसकी तफ्तीश कर सकते हैं और ज़्यादती नहीं कर सकते। इसको जिस तरह पुलिस तशद्दुद करती है, अगर इस दौरान पुलिस तशद्दुद करती है तो आप अगले रिमांड पर, हमेशा रिमांड जो होता है वो 3 या 4 दिन के स्टेप्स में 14 दिन में पूरा किया जाता है। तो ऐसी कोई प्रोविज़न नहीं है, लेकिन बाय पार्ट्स देते रहते हैं क्योंकि पुलिस उसमें लिखती है कि हमें इसकी कस्टडी की ज़रूरत है, हमने पिस्टल रिकवर करना है, या हमने मगविया बरामद करानी है, या सोना बरामद कराना है, चोरी, माल मसरूक़ा वगैरह। तो उसमें ये सारी बातें होती हैं। तो पुलिस आपको 3-4 दिन के बाद उस मुल्ज़िम को फिर लेकर आती है और वहाँ पर अदालत में ये बात साबित करना होता है कि इस दिन हमने कुछ रिकवरी की। अगर वो ना करें तो 6 दिन के बाद फिर उसकी जुडिशल रिमांड जो है वो के लिए भेज दिया जाता है, जब तक अदालत मुतमईन होती है कि इस केस की कोई प्रोग्रेस हो रही है। ये बड़ा अच्छा तरीक़ाकार है, लेकिन इसको एक्टिव नहीं किया गया। मैंने अक्सर कहा है कि इलाका मजिस्ट्रेट साहब अगर सही तरीके से इंसाफ देना शुरू कर दें तो पूरे पाकिस्तान में हर तरफ इंसाफ बिखरना शुरू हो जाएगा और लोगों को इंसाफ मिलना शुरू हो जाएगा। लेकिन आम तौर पे क्या होता है कि पुलिस आती है और रिमांड लेकर चली जाती है और मुद्दई की ज़रूरत नहीं होती और मुल्ज़िम की ज़रूरत नहीं होती कि उसमें आएँ। जो वकला साहिबान काबिल होते हैं तो अपने मुल्ज़मान का वहाँ चलान भी करा लेते हैं और उस दौरान डिस्चार्ज भी किया जा सकता है अगर आप ये साबित कर दें डॉक्यूमेंट्री या अपने एविडेंस पर या अपनी बहस पर कि ये नाजायज़ मुकदमा था और इसके ख़िलाफ़ मिसाल करें एक और पहला मुकदमा इसके बारे में हो चुका है, ये दूसरा मुकदमा करा दिया है, तो डबल जेओपर्डी से ये मामला ख़त्म हो जाएगा। तो इस तरीके से ये फ़िज़िकल रिमांड और जुडिशल रिमांड में बहुत फ़र्क है। फ़िज़िकल रिमांड के दौरान पुलिस मार पीट बिल्कुल नहीं सकती, ना ही वो कोई जुल्म सितम कर सकती है, लेकिन उनकी कस्टडी होती है। हर वक्त हर बंदा उनके साथ बैठ नहीं सकता, अपने मामलात वहाँ डिस्कस नहीं कर सकता, तो जिसकी वजह से पुलिस अक्सर ज़्यादती कर भी जाती है। लेकिन पुलिस वाले अच्छे भी हैं, अगर कोई बुरे हो जाते हैं तो वो उनको मिसगाइड किया जाता है। इस वजह से मैं बार बार आप लोगों से कहता हूँ कि इंसाफ हासिल करने के लिए इंसाफ की कोशिश करो और मेहनत करो और उसके लिए अपने मौक़िफ़ को हर मकाम तक पहुँचाओ ताकि लोग आपसे डरें कि ये शख्स अगर ज़्यादती बर्दाश्त नहीं करता
اور اس قسم کے پولیٹیکل لوگوں سے نفرت نہیں کرنی چاہیے. پولیٹیکل لوگوں سے آپ کے تعلقات اگر ہوں، کیونکہ وہ لوگ ظالم نہیں ہوتے، انہوں نے لوگوں کے پاس ووٹ لینا ہوتا ہے. تو اگر آپ ان کے پاس جائیں تو وہ یقیناً آپ کی سفارش کریں گے، اور وکلاء صاحبان سے بھی رابطہ کریں تاکہ وہاں پر جائیں، وہ پیش ہو سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں اپنا قانون. اور پولیس کے ساتھ اگر آپ پیار کے ساتھ ڈیل کریں تو کئی دفعہ ہم نے دیکھا ہے کہ پولیس بڑے غصے میں بیٹھے ہوتے ہیں، لیکن وہاں پر جو شخص جاتا ہے وہ اپنے کیس کو اتنے اچھے طریقے سے بتاتا ہے، پنچایتی انداز سے. اور کئی لوگ تو بڑے مشہور ہوتے ہیں جو صرف پولیس کی انکوائریاں بھگتاتے ہیں اور لوگوں کو وہاں سے نکال کے لے آتے ہیں. ایسے آپ کے محلے میں، آپ کے علاقے میں ہر قسم کے لوگ ہوں گے جو پولیس کے طریقہ کار کو جانتے ہیں. اگر وہ پیسے کھانے والے نہیں ہیں تو ان کو ضرور اپنے ساتھ رکھیں. اور تمام جو معاملات ہیں تو یہاں پر میں نے یہ ضروری سمجھا کہ فزیکل ریمانڈ اور جوڈیشل ریمانڈ کتنے دنوں کا ہوتا ہے. یہ 14 دن کا ہوتا ہے اور وہ بھی 14 دن کا ہوتا ہے. تو یہ طریقہ کار اس لیے رکھا گیا ہے کہ مجسٹریٹ صاحب جب یہ سمجھتے ہیں کہ اس کی کسٹڈی پولیس کو ضرورت نہیں ہے تو وہ اسے جیل میں بھیج دیتے ہیں. اس کے بعد آپ ضمانت کی درخواست دیتے ہیں. کبھی بھی جب پولیس کے پاس کوئی بندہ ہوتا ہے تو اس وقت ضمانت کی درخواست آپ نہیں دے سکتے. وہ آفٹر اریسٹ 497 کے تحت ہوتی ہے، اور اس میں 497(2) فردر انکوائری آپ نے پیش کرنی ہوتی ہے. اس میں پرابلم کبھی یہ آ جاتے ہیں کہ پروبیٹری کلاز اگر کوئی 365 ہے، 302 ہے، تو وہ پروبیٹری کلاز 497(1) میں آ جاتا ہے کہ اس کی 10 سال سے زیادہ سزا ہے، تو اس کی ذرا بیل تھوڑی مشکل ہو جاتی ہے. عام طور پہ جو 10 سال سے کم کی سزا ہو تو اس کی بیل ہونا قانوناً حق ہوتا ہے، اور وہ اس میں اگر ختم کی جائے، اگر اس کے پاس پریویس کنوکٹڈ نہیں ہے یا ریکارڈ ہولڈر نہیں ہے یا کوئی بہت بڑا جرم نہیں ہے یا مزید دفعات ایڈ ہونی ہے، تو وہ اگر نہ ہو تو بیل عام طور پہ ہو جاتی ہے. کافی سارے اوفینسز یہاں پر ہیں ہی پروبیٹری کلاز سے نیچے، تو جس کی وجہ سے جرائم کافی بڑھ جاتے ہیں. چوری آپ 379 ہو تو اس کی سزا بہت کم ہے، 3 سال 5 سال تک ہو جاتی ہے. 382 392 میں آ کر کوئی پروبیٹری کلاز آ جائے تو پھر بات ہوتی ہے. تو چوریاں ڈکیتیاں جو عام طور پہ ہوتی ہیں تو ان کی تو بیل بھی ہو جاتی ہے. تو یہ جرائم بھی چینج کرنے چاہیے، اور چینج کرنے سے فائدہ ہوگا کہ جو اب چوری کرنے والا بہت بڑا قانون میں، اسلام میں شرعاً جو اس کی سزا ہے اس کا بازو کاٹ دینا ہے. یہاں پر میں نے دیکھا ہی نہیں کہ 379 چوری میں کسی کو سزا ہوئی ہو. تو کافی سارے پولیس میں جو ضمنیاں لکھی جاتی ہیں وہ غلط طریقے سے ہوتی ہیں، اور اکثر لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا. پولیس والے کہتے ہیں کہ جناب آپ وکیلوں کے پاس نہ جو ہم جو بیٹھے ہیں، تو وہ بھی یہ میں گلہ نہیں کر رہا، یہ معاملات بتا رہا ہوں. ہم وکیلوں میں سے بھی کوئی غلط بات ہو سکتی ہے، ہم بھی کہتے ہوں گے کہ تھانے دار کے پاس نہ جاؤ، لیکن میں یہاں پر بات کر رہا ہوں ان لوگوں کا جن کا حق رسی نہیں ہو سکتی اور ان کی حق تلفی ہو جاتی ہے ہماری انا کی وجہ سے. تو وہ انا ختم کر دینی چاہیے. اگر پولیس والے سوچ رہے ہیں تو وہ بھی تعاون کریں، حق اور انصاف کا علمبردار بنیں، اور کسی کو اگر حق دینے کے لیے آپ کو اگر صحیح ضمنی لکھنی ہے تو لکھ دیا کریں. ہاں، میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ دونوں طرف سے آپ کو پیسے کی آفر ہوتی ہے. چلیں اگر رشوت کوئی خدا نخواستہ لینا چاہتا ہے تو وہ نہ لے، لیکن اگر لینا بھی ہے تو پھر وہ کسی حقدار سے لے لیں. چلیں وہ اپنے زیورات وغیرہ بیچ کر آپ لوگوں کی خدمت کرتے ہیں کہیں پر تو ان کی حق رسی تو ہو جائے، لیکن ایسا کام نہیں ہونا چاہیے. ختم ہونا چاہیے. ہمارا اسلامی معاشرہ ہے، اور اسلامی معاشرے کی ترویج کے لیے، اسلامی معاشرے کو پنپنے کے لیے ہمیں اپنا کردار ضرور ادا کرنا چاہیے. اب بات آخر میں آتے ہیں کہ جوڈیشل مجسٹریٹ جب 14 دن کے لیے بھیج دیتا ہے اس کو بیل آفٹر ریسٹ آپ موو کریں گے. وہ موو کرنے کے بعد آپ ضمانت کرا سکتے ہیں. نہیں تو اگر آپ نے ملاقات کرنی ہے تو وہ جیل میں بھی ملاقات ہو سکتی ہے، یا ہر 14ویں دن جس دن وہ جیل گیا ہے اس کے بعد آپ کی ملاقات عدالت میں بھی کی جا سکتی ہے. بخشی خانے میں اسے لے کر آئیں گے اور اسی کنسرنڈ عدالت میں پیش کریں گے. یہ تمام تھا ہمارا ڈسکشن کا ٹاپک فزیکل اور جوڈیشل ریمانڈ پر. آپ کی سجیشن کا میں ہمیشہ منتظر رہوں گا. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھے گا. اللہ حافظ.